नाज़रीन, आज एक बहुत ही खूबसूरत मुशायरे में पढ़ा गया बहुत ही खूबसूरत कलाम समाअत फरमाएं। जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब मैं जो आराम से बैठूं तो थकन होती है। हाय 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 हाय, जिंदाबाद, वाह वाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। असल में मैं समझता हूँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में जो शोरा मुशायरा पढ़ना चाहते हैं उनके लिए यह ख्वाब की तरह होता है कि अंदाज़ बयां और में वो अपने शेर सुनाएं, और मेरे इस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर तक पहुँचाने के लिए जो वसीला रेहान सिद्दीकी साहब और शाजिया मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं चाहता हूँ एक बार इनके लिए तालियाँ बजाएँ, क्योंकि टैलेंट हंट जैसा एक कारनामा शायद पहली मरतबा अंदाज़ बयां और ने किया, इससे पहले ये कहीं नहीं देखा गया। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। आइए सदर मोहतरम से इजाज़त चाहते हुए सीधे सीधे एक मतला और एक शेर से बात शुरू करता हूँ, और उम्मीद करूँगा आपको मुतासिर कर सकूँ। मतला देखें कि उनके माथे पे कहाँ कोई शिकन होती है, उनके माथे पे कहाँ कोई शिकन होती है, जिनमें कुछ करके दिखाने की लगन होती है। उनके माथे पे कहाँ कोई, बहुत शुक्रिया, उनके माथे पे कहाँ कोई शिकन होती है, जिनमें कुछ करके दिखाने की लगन होती है। जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब मैं जो आराम से बैठूं तो थकन होती है। हाय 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 हाय, जिंदाबाद, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, क्या बहुत बात शुक्रिया कि जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब, वाह वाह। बहुत शुक्रिया। अब जो आराम से बैठूं तो थकन होती है। जिंदगी इतनी मशक्क़त से गुजारी है कि अब मैं जो आराम से बैठूं तो थकन होती है। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत है। एक मतलब एक शेर और याद आया, बहुत क्या शुक्रिया। बात है। एक मतलब एक शेर और देखें, शायद मेरे नौजवान दोस्तों को पसंद आए, कि कोई इमदाद भी नहीं आती, कोई इमदाद भी नहीं आती, हमको फरियाद भी नहीं आती। कोई इमदाद भी नहीं आती, हमको फरियाद भी नहीं आती। एक तेरी याद ही तो आती थी, और एक तेरी याद ही तो आती थी, अब तेरी याद भी नहीं आती। याद भी नहीं आती, जिंदाबाद, वाह वाह। एक तेरी याद ही तो आती थी, अब तेरी याद भी नहीं आती, अब तेरी याद भी नहीं आती। और मतलब देखें कि अश्कों की ये बरसात भी काफ़ी नहीं होगी, अश्कों की ये बरसात भी काफी अश्कों नहीं की ये होगी। बरसात भी काफ़ी नहीं होगी, रोने से तो इस गम की तलाफी नहीं होगी। अश्कों की ये बरसात भी काफ़ी नहीं होगी, रोने से तो इस गम की तलाफी नहीं होगी। मुमकिन है गुनाहगार को वो बख्श दे, लेकिन मुमकिन है गुनाहगार को वो बख्श दे, लेकिन दिल तोड़ने वाले की मुआफ़ी नहीं होगी। जिंदाबाद भाई, वाह वाह। मुकर्रर मुकर्रर भाई, वाह वाह। मुमकिन है गुनाहगार को वो बख्श दे, लेकिन दिल तोड़ने वाले की मुआफ़ी नहीं होगी। वाह वाह। मतलब देखें कि जो लोग हंस रहे हैं अभी मेरी ज़ात पर, जो लोग हंस रहे हैं अभी मेरी ज़ात पर, बैत यही करेंगे कभी मेरे हाथ पर। जो लोग हंस रहे हैं अभी मेरी ज़ात पर, बैत यही करेंगे, बैत यही करेंगे कभी मेरे हाथ पर। और अहदे वफा से पहले फिर एक बार सोच ले, अहदे वफा से पहले फिर एक बार सोच ले, मैं दस्तखत भी लूंगा तेरे कागजात पर। जिंदाबाद है भाई, वाह वाह। क्या अच्छे शेर सुना रहे हैं। अहदे वफा से पहले फिर एक बार सोच ले, मैं दस्तखत भी लूंगा तेरे कागजात पर। और ये शेर देखिए रेहान भाई बतौर ख़ास कि रखी हुई है पास में बोतल शराब की, रखी हुई है पास में बोतल शराब की, मजमून लिख रहा है कोई दीनियात पर। रखी हुई है पास में बोतल शराब की, मजमून लिख रहा है कोई दीनियात पर। एक मतलब देखें
کہ عشق میں یوں تو بس خسارہ تھا، عشق میں یوں تو بس خسارہ تھا، عشق میں یوں تو بس خسارہ تھا، تیری خاطر مگر گوارا تھا، اور اس کے دل میں جہاں تو قابض ہے، اس کے دل میں جہاں تو قابض ہے، پہلے قبضہ وہاں ہمارا تھا، واہ واہ، اس کے دل میں جہاں تو قابض پہلے ہے، قبضہ وہاں ہمارا، پہلے قبضہ وہاں ہمارا تھا۔ اور یہ شعر بطور خاص کہ یہ جو اب پھول لے کے آیا ہے، یہ جو اب پھول لے کے آیا ہے، پہلا پتھر اسی نے مارا تھا۔ بھائی کیا اچھی شاعری ہو رہی ہے، امیر حمزہ زندہ باد، جیتے رہیں آپ۔ یہ جو بہت شکریہ کہ یہ جو اب پھول لے کے آیا ہے، پہلا پتھر اسی نے مارا تھا۔ ایک مطلب اور دیکھیں کہ مستقل حالت ہلکان میں رہنے دیتے، مستقل حالت ہلکان میں رہنے دیتے، تھا وہ نقصان تو نقصان میں رہنے دیتے، اور لے گئے چھین کے جینے کی سبھی امیدیں، لے گئے چھین کے جینے کی سبھی امیدیں، ایک دو پھول تو گلدان میں رہنے دیتے، واہ واہ، لے گئے چھین کے جینے کی سبھی امیدیں، واہ واہ، ایک دو پھول تو گلدان ایک میں دو رہنے دیتے، پھول تو گلدان میں رہنے دیتے، ہم اسیروں کو رہائی بھی کہاں راس آئی، ہم اسیروں کو رہائی بھی کہاں راس آئی، اس سے اچھا تھا کہ زندان میں رہنے دیتے، واہ واہ، ہم اسیروں کو، بہت شکریہ، ہم اسیروں کو رہائی بھی کہاں راس آئی، اس سے اچھا تھا کہ زندان میں رہنے دیتے، آخری تھی وہ ملاقات تو پھر لازم تھا اپنی باہوں کے شبستان میں رہنے دیتے۔ واہ واہ، بہت شکریہ امیر حمزہ، یہ آپ کے لیے سعادت کی بات ہے کہ عباس تابش صاحب اور خالد عرفان صاحب آپ کو داد و تحسین سے نواز رہے ہیں۔ جی ایک مطلع سناتا ہوں، دیکھیں ایک مطلع، ایک شعر مجھے بہت عزیز ہے کہ پتھر مجھے وہ لوگ بھی اب مار رہے ہیں، پتھر مجھے وہ لوگ بھی اب مار رہے ہیں، ایک عمر جو مجنوں کے پرستار رہے ہیں، پتھر مجھے وہ لوگ بھی اب مار رہے ہیں، ایک عمر جو مجنوں کے پرستار رہے ہیں، تم جس کے تصور سے بھی گھبرائے ہوئے ہو، تم جس کے تصور سے بھی گھبرائے ہوئے ہو، ہم ایسی اذیت میں لگاتار رہے ہیں، تم جس کے تصور سے بھی گھبرائے ہوئے ہو، ہم ایسی اذیت میں لگاتار رہے ہیں۔ غزل کا مطلب دیکھیں ریحان بھائی، آپ کی نظر، آپ کی ٹیم کی نظر کہ میں خوش نصیب ہوں جو مجھے دستیاب ہو، میں خوش نصیب ہوں جو مجھے دستیاب ہو، ورنہ تم اس جہان میں کتنوں کا خواب ہو، میں خوش نصیب ہوں جو مجھے دستیاب ہو، ورنہ تم اس جہان میں کتنوں کا خواب ہو، اور ہنستے ہیں میرے حال پہ کچھ لوگ اس طرح، ہنستے ہیں میرے حال پہ کچھ لوگ اس طرح، جیسے خراب حال پہ ہنسنا ثواب ہو، ہنستے ہیں میرے حال پہ کچھ لوگ اس طرح، جیسے خراب حال پہ ہنسنا ثواب ہو، کہنے کو یہ جہان تو مثل بہشت ہے، کہنے کو یہ جہان تو مثل بہشت ہے، ایسی بہشت جس میں کہ رہنا عذاب ہو۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ کہ کہنے کو یہ جہان تو مثل بہشت ہے، ایسی بہشت جس میں کہ رہنا عذاب ہو، وہ شخص چاہتا ہے بڑی آن بان، اور وہ شخص چاہتا ہے بڑی آن بان، اور حمزہ تم ایک شاعر خانہ خراب ہو۔ اور حرف آخر ایک مطلب دو شعر پڑھتا ہوں، اس کے بعد اپنی جگہ لوں گا، میں سمجھتا ہوں میں نے زیادہ پڑھ لیا۔ ایک مطلب دو شعر دیکھے حرف آخر کہ سنتا تھا بہت غور سے وہ بات ہماری، سنتا تھا بہت غور سے وہ بات ہماری، سجدوں میں گزرتی تھی ہر ایک رات ہماری، اور اب وقت بتاتے ہیں وہاں ہجر کے مارے، اب وقت بتاتے ہیں وہاں ہجر کے مارے، ہوتی تھی جہاں روز ملاقات ہماری، اور ایک حشر، بہت شکریہ، ایک حشر بپا ہوگا جنازے میں ہمارے،
ایک حشر بپا ہوگا جنازے میں ہمارے، نکلے گی بڑی دھوم سے بارات ہماری. بہت واہ شکریہ. واہ